बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। सुल्तान मोहम्मद तुगलक पार्ट 5। बेटी की बीमारी पर शुरू में तो नुसरत खान ने कोई खास तवज्जो ना दी, मगर जो बीमारी तूल खींचती गई वो मुतफक्किर हो गया। जरनिगार उसकी इकलौती और चहेती बेटी थी और जल्द ही वो उसकी शादी का इरादा रखता था, मगर वो बिस्तर से लग गई थी। ऐसी सूरत में शादी का क्या सवाल उठता था। तुम कुछ परेशान दिखाई दे रहे हो नुसरत खान। उस शाम वो सुल्तान की महफिल शेरो अदब में हाजिर था, मगर उसके अंदर की फिक्रमंदी चेहरे से आया थी। ये बात महसूस करते हुए सुल्तान ने मुशफिकाना लहजे में सवाल किया और उसने सर झुकाकर बेटी की बीमारी का अहवाल बयान कर दिया। शहर के काबिल और जीरक अतिब्बा को दिखा लिया, मगर मर्ज बढ़ता रहा। जो दवा की के मिज़दाक उसकी बीमारी है कि बढ़ती ही जा रही है। एक बार तुम उसे अमीर आखूर जोना खान को भी दिखा लो। सुल्तान ने सारी बात सुनकर तदब्बुर भरे लहजे में मशवरा दिया। उसे इल्म तिब में बहुत महारत हासिल हो गई है। जैसा आपका हुक्म सुल्तान मुअज़्ज़म, नुसरत खान ने कोर्निश बजा लाते हुए जवाब दिया। मैं खुद भी जोना खान को खबर करवा दूंगा, सुल्तान ने कमाल शफकत से जवाब दिया। नवाजिश है सुल्तान मुअज़्ज़म। नुसरत खान ने दोबारा आदाब पेश किया और शाम ढलते ही सुल्तान का खादिम खास जोना खान के पास उसका पैगाम लेकर हाजिर हो गया। अमीर नुसरत खान की साहबजादी की तबीयत नासाज है। सुल्तान मुअज़्ज़म की ख्वाहिश है कि आप कल सुबह जाकर मरीजा का हाल देखकर इलाज तजवीज़ फरमा दें। बेहतर है, जोना खान ने संजीदगी से जवाब दिया और अगली सुबह नुसरत खान की हवेली की तरफ रवाना हो गया। उसके साथ फेरोज खान भी था। वो फेरोज खान के बगैर कहीं नहीं जाता था। कल रात जब खुजस्ता अमीर नुसरत खान के सामने ख्वान लगा रही थी, तब बिल्कुल अचानक ही नुसरत खान ने उससे सवाल किया था, खुजस्ता भी, अब जरनिगार की तबीयत कैसी है? बस क्या बताऊं सरकार। खुजस्ता ने सूखा सा मुंह बनाकर रटा रटाया जुमला अदा किया। नन्ही बेगम की हालत तो खस्ता से खस्तातर होती जा रही है। लहजा भर को थमकर उसने नुसरत खान की तरफ देखा। उसके जुमले का खातिर ख्वाह असर हुआ था और नुसरत खान की आंखों से झांकती फिक्रमंदी में इजाफा हो गया था। मैं तो कहती हूँ ये जो कोचाए दिलबरा से हकीम आ रहे हैं, उन्हें तो आप मना ही कर दीजिए। उनके इलाज से जो रत्ती भर इफाका हुआ हो, हम भी यही सोच रहे हैं। नुसरत खान ने रकाबी से हाथ खींचते हुए जवाब दिया। अल्लाह, हमारी इतनी बड़ी दिल्ली में कोई ऐसा तबीब हकीम नहीं जो हमारी नन्ही बेगम के मर्ज की तशखीस कर सके और उनका इलाज कर सके, खुजस्ता ने दुहाई देने वाले अंदाज में कहा और आफ्ताबा लेकर नुसरत खान का हाथ धुलाने के लिए आगे बढ़ी। नहीं, ऐसा नहीं है। नुसरत खान ने हाथ आगे किए। कल सुल्तान मुअज़्ज़म को मेरे चेहरे से कुछ अंदाजा हुआ होगा, तभी उन्होंने परेशानी का सबब पूछा और मेरे बतलाने पर कमाल शफकत से एक तबीब का न सिर्फ नाम तजवीज़ किया, बल्कि अज़राए मेहरबानी उसे सुबह यहाँ हाजिर होने का पैगाम भी भिजवा दिया। ये तो अच्छी खबर है। खुजस्ता ने हाथ पहुंचने के लिए अंगूठा आगे बढ़ाया और बोली, भला कौन तबीब है? मलिक जोना खान। नुसरत खान ने थोड़ा सा सर ऊंचा करके कदरे फखरिया लहजे में कहा। सुल्तान मुअज़्ज़म उनकी लियाकत के मोतरिफ है। अपने दुख तकलीफ में पहले उन्हें ही तलब करते हैं। बहुत काबिल तबीब है। अच्छा। खुजस्ता के पेट में खुदबुद होने लगी। वो इशारे से खादमाओं को दस्तरखान बढ़ाने का कहती तेजी से जनान खाने की तरफ लपकी। शाम से शादाब बानो आई हुई थी। जरनिगार ने उसे रात के खाने पर रोक लिया था। उस वक्त वो दोनों कमरे में बैठी खुशगपियों में मसरूफ थी तो खुजस्ता अंदर दाखिल हुई। कुछ सुना तुमने नन्ही बेगम? कल तुम्हें देखने शाही तबीब मलिक जोना खान तशरीफ ला रहे हैं। उसकी घबराई हुई कैफियत पर हैरान होते हुए शादाब बानो ने जवाब दिया। तो इसमें इतना घबराने की क्या बात है? अरे सरकार अभी बता रहे थे, वो बहुत दाना तबीब हैं, सन रसीदा, जमाने के सर्दो गरम चशीदा। बताओ उन्होंने असल मर्ज भांप लिया तो? खुजस्ता ने असल परेशानी की निशानदही की। लो भला, ऐसा किस तरह मुमकिन है? इससे पहले भी तो कितने ही सन रसीदा, घाग और मशाक अतिब्बा आ चुके हैं, कोई कुछ भांप सका? सब अपनी अकल पर मातम करते वापिस हो गए। फिर भी शादाब बिटिया, हमें डर लग रहा है। तुम तो अभी चली जाओगी, सुबह दम हमको उनका सामना करना होगा। खुजस्ता ने खाइफ नजरों से शादाब बानो की तरफ देखा। अगर यह बात है तो लो, हम नहीं जाते। शादाब बानो ने दोनों हाथ फैलाकर शाहाना अंदाज में फैसला सुनाया। सच्ची? तुमने तो मेरे मुंह की बात कह दी। जरनिगार खुश होकर बोली, तुम रहोगी तो अन्ना बी का अलावा मेरा भी हौसला बना रहेगा। ठीक है तो अन्ना भी, आप किसी से हमारी हवेली पर कहलवा दीजिए कि आज रात माँ बदौलत जरनिगार के साथ रुकेंगे। हमें बुलवाने को पालकी ना भेजी जाए। अभी लो, खुजस्ता मुस्तादी से मसरूर लहजे में बोली, हम अभी सिराज को भेजकर कहलवाए देते हैं। और अगली सुबह सूरज की जर्दी पकड़ते ही मलिक जोना खान की सवारी हवेली के बड़े दरवाजे से आ लगी।
خدام انہیں بگی سے اتار کر بسد احترام اندر لے آئے۔ اندرونی ڈیوڑی پر خود نواب نصرت خان بنفس نفیس ملک جونا خان کے استقبال کے لیے موجود تھا۔ آداب نواب صاحب۔ جونا خان نے قدرے جھک کر شائستہ لہجے میں آداب پیش کیا۔ تسلیمات۔ نواب نصرت خان نے جواب دیا۔ اندر تشریف لے چلیے، یہ کہہ کر وہ جونا خان اور ننھے فیروز کو ساتھ لیے نشست گاہ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ نام کی حد تک تو پہلے سے ہی جونا خان کو جانتا تھا۔ ملک غازی سلطان خلجی کے قابل اور پسندیدہ اہلکاروں میں سے تھا، اور جونا خان اسی ملک غازی یعنی غیاث الدین کا چہیتا بیٹا تھا۔ شاہی تقریبات میں نصرت خان کا بارہا جونا خان سے آمنا سامنا بھی ہوا تھا، پر اتنے قریب سے ملنے کا آج پہلا اتفاق تھا، جبکہ ملک غازی سے وہ اچھی طرح آشنا تھا۔ زحمت کے لیے میں آپ سے معذرت خواہوں۔ نشست گاہ میں داخل ہونے کے بعد ایک مخملی نشست کی طرف اشارہ کرتے ہوئے نصرت خان نے قدرے شرمسار لہجے میں کہا، بھلا اس میں زحمت کی کیا بات ہے؟ جونا خان نے حسب عادت شائستہ لہجے میں جواب دیا، گو کہ یہ میرا پیشہ نہیں ہے، مگر خلق خدا کے استفادے کے لیے ہی میں نے یہ علم حاصل کیا ہے۔ سلطان معظم آپ کی تعریف کر رہے تھے۔ نصرت خان نے نوجوان جونا خان کی طرف دیکھتے ہوئے رشک بھرے لہجے میں کہا، ان کی ذرا نوازی ہے۔ جونا خان نے انکساری سے ہاتھ ماتھے کی سمت لے جاتے ہوئے دھیمے لہجے میں جواب دیا۔ نصرت خان تحسین و رشک بھری نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی کشادہ پیشانی تالے بخت کی علامت تھی۔ بڑی بڑی خمار آلود آنکھوں سے ذہانت اور دلکش کتابی چہرے سے متانت عیاں تھی۔ وہ باوقار، شاندار، سنجیدہ اور مدبر جوان دکھائی دیتا تھا۔ ذرا ہی دیر بعد دو خادمائیں مشروبات اور دیگر لوازمات سے بھری سینیاں لیے حاضر ہوئی تھی۔ اگر آپ اجازت دے تو میں مریضہ کو۔ چند لمحوں بعد جونا خان نے اجازت طلب نظروں سے نصرت خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ہاں ہاں کیوں نہیں۔ نصرت خان نے دروازے پر استادہ خادم کو مخاطب کر کے کہا، سراج ذرا خجستہ بھی کو بلاؤ۔ اور اگلے ہی لمحے خجستہ بھی لپک جھپک کمرے میں داخل ہوئی اور جونا خان پر نظر پڑتے ہی ٹھٹک کر اپنی جگہ رک گئی۔ اس کا خیال تھا کہ کوئی 80 برس کا بوڑھا، بالشت بر لمبی سفید جھاگ سی داڑھی والا تجربہ کار طبیب ہوگا، مگر یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور تھا۔ سامنے ایک خوبرو اور باوقار نوجوان بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے پہلو میں اس کے نقوش سے مشابہت رکھتا ایک 8-9 برس کا بچہ تھا۔ یہ جناب جونا خان ہے۔ نصرت خان نے بسد احترام اس کا تعارف کروایا۔ انہیں ذرا اندر لے جاؤ۔ جی بہتر سرکار۔ خجستہ بھی نے زور زور سے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا اور جونا خان کو مخاطب ہو کر بولی، تشریف لائیے سرکار۔ جونا خان کو ساتھ لیے وہ زنان خانے کی طرف چل دی۔ جونا خان کے اشارے پر فیروز وہیں نشست گاہ میں بیٹھا رہا۔ زنان خانے کی ڈیوڑی میں واقع گول کمرے سے ملحق کمرے میں زرنگار اور شاداب موجود تھی۔ درمیان میں ایک دبیز پردہ چھت تا فرش حائل تھا۔ کمرے میں پہنچتے ہی خجستہ بھی نے جونا خان کے لیے پردے کے قریب ہی ایک نشست رکھ دی تھی۔ تشریف رکھیے سرکار۔ آپ کہیں تو میں مریضہ کا حال بیان کر دوں؟ جونا خان کے بیٹھتے ہی خجستہ جلدی سے بولی، نہیں، حال بیان کرنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے۔ جونا خان نے جواب دیا، میں نبض دیکھ کر خود ہی اندازہ کرنا چاہتا ہوں۔ جی بہتر۔ خجستہ سر تسلیم خم کر کے ڈوری لے کر تیزی سے پردے کے اس پار چلی گئی۔ زرنگار بانوں کی کلائی سے ڈوری باندھ کر اس نے اس کا دوسرا سرا جونا خان کے ہاتھ میں لا تھمایا۔ جونا خان نے ڈوری ہاتھ میں تھام کر آنکھیں بند کر کے تفکر شروع کر دیا تھا۔ کئی لمحوں تک وہ ڈوری کو ٹٹولتا اور گہری سوچ میں ڈوبا رہا۔ پھر وہ خجستہ بھی کو مخاطب کر کے بولا، کلائی پر ڈوری کو ذرا اور کس دیجئے۔ جی بہتر۔ خجستہ خانم تیر کی تیزی سے پردے کی اس جانب لپکی۔ کئی لمحوں کے سکوت کے بعد جونا خان نے ڈوری ہاتھ سے چھوڑ دی اور خاموشی سے گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ سرکار، اگر آپ اجازت دے تو میں حال بیان کروں۔ اسے تذبذب میں دیکھ کر خجستہ بھی نے آگے بڑھ کر پھر پیشکش کی، نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ جونا خان نے گہری سانس لی، مجھے مرض کا اندازہ ہو گیا ہے۔ خدا نخواستہ کیا مرض ہے؟ خجستہ نے پریشان لہجے میں پوچھا۔ حیرت تو یہی ہے کہ کوئی مرض نہیں ہے۔ جونا خان کی پرسوچ آواز ابھری اور پردے کے اس پار موجود زرنگار اور شاداب نے حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ لیکن یہ کیسے ممکن ہے سرکار؟ ننھی بیگم دن با دن لاغر ہوتی جا رہی ہے۔ خجستہ بھی نے سٹ پٹا کر تعویل پیش کی، انہیں کہیے کہ اپنی غذا پر توجہ دے۔ جونا خان کرسی سے اٹھتا ہوا بولا، کم خوراکی اور بے توجہی کے باعث کچھ کمزوری ہے۔ میں کچھ مقوی ادویات بھی لکھ دوں گا جس کے استعمال سے چند دنوں میں ہی چاقو چوبند ہو جائیں گی۔ یہ بات میں ابھی نواب صاحب کو سمجھائے دیتا ہوں، وہ نہ حق پریشان ہیں۔ جونا خان کے اختتامی جملے سن کر زرنگار اور شاداب کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے تھے۔ شاداب گھبرا کر پردے کے قریب پہنچی۔ انا بھی ذرا حضرت طبیب کو روکیے تو، اس نے اندر سے خجستہ بھی کو مخاطب کر کے کہا، اور دروازے کی طرف قدم بڑھاتا جونا خان اپنی جگہ ٹھہر گیا۔ میں حضرت کو بتانا چاہتی ہوں کہ ان سے قبل بڑے بڑے نامی گرامی اور جید اطباء تشریف لا چکے ہیں۔ سبھی نے مختلف امراض کا نام لیا،
بھلا حضرت اتنے یقین سے کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ ان کی تشخیص درست ہے؟ شاداب بانو کے چبھتے ہوئے لہجے پر جونا خان نے لہجہ بھر کو پلٹ کر پردے کی طرف دیکھا۔ خاکسار کی تشخیص کس حد تک درست ہے اس کا اندازہ آپ لوگ بخوبی کر سکتے ہیں، البتہ کچھ کمزوری ہے، کچھ مقوی ادویات سے وہ جاتی رہے گی۔ رہا سوال دیگر اطباء کی تشخیص کا تو غالباً انہوں نے پہلے مریضہ کا احوال سنا ہوگا۔ بڈھا تو بہت گھاگ ہے، شاداب نے کسمسا کر زرنگار کے کان میں سرگوشی کی۔ آواز سے تو بڈھا نہیں لگتا۔ زرنگار نے اپنی رائے کا اظہار کیا اور شاداب کو ایک جانب کرتی خود پردے سے آ لگی۔ حضرت آپ سے ایک گزارش ہے، اس نے پردے کی جھرری پر آنکھیں رکھتے ہوئے التماس بھرے لہجے میں کہا۔ ابھی آپ بابا جان سے اپنی تشخیص کا تذکرہ نہ کیجیے گا، مجھے 2-4 دن اپنی ادویات استعمال کر لینے دیجیے۔ اس تصور سے ہی ان دونوں کا دم نکلا جاتا تھا کہ نصرت خان کو حقیقت حال کا علم ہوگا تو ان دونوں کو کس قدر ذلت اور شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا اور مہینوں کی محنت الگ اکارت جائے گی۔ اس کی ملتجی آواز پر جونا خان نے حیران نظروں سے پلٹ کر دیکھا۔ پردے کی جھرری سے جھانکتی زرنگار اپنی جگہ حیرت زدہ رہ گئی۔ اتنا لائق، دانا اور قابل طبیب ایک 18-19 برس کا نوجوان بھی ہو سکتا ہے، یہ بات تو اس نے سوچی بھی نہ تھی۔ سفید عمامے اور سفید کرتے میں اس کا سرخ و سندلی رنگ بہت نمایاں تھا۔ اس کی شخصیت میں ایک وقار اور متانت تھی، وہ ہر لحاظ سے ایک شاندار نوجوان تھا۔ جونا خان مریضہ کی گزارش کا مطلب نہیں سمجھ سکا تھا، اس کے باوجود اس نے اس بات میں سر ہلا دیا اور آہستگی سے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ 18-19 برس کی عمر میں یہ لیاقت، یہ قابلیت حیرت انگیز ہے۔ جونا خان کے جانے کے بعد وہ تینوں حیرانی سے ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہی تھی، پر ہیں شادی شدہ۔ ان کا 8-9 برس کا بیٹا ساتھ آیا تھا۔ خجستہ بھی نے اپنی معلومات کا خزانہ لٹایا۔ انا بھی سٹیا گئی ہو گیا؟ شاداب بانو تنک کر بولی۔ خود 18 برس کے ہیں، 8-9 برس کا بیٹا ہوا تو کیا 10 برس کی عمر میں باپ بن گئے تھے؟ ہاں یہ تو ہے، خجستہ بھی نے تائید بھرے انداز میں سر ہلایا۔ یہ سب باتیں چھوڑو اور اس کے پیچھے لپکو، دیکھو وہ چچا جان سے کیا کہتا ہے۔ شاداب نے اجلت میں ہاتھ ہلاتے ہوئے خجستہ بھی کو اس کے پیچھے جانے کا اشارہ کیا اور وہ لپکتی ہوئی باہر چلی۔ زنان خانے کی ڈیوڑی کے باہر موجود خواجہ سرا سراج اسے اپنے ہمراہ لے کر دوبارہ نشست گاہ پہنچ چکا تھا۔ آپ نے صاحبزادی کو ملاحظہ کیا؟ نصرت خان نے بے تابانہ سوال کیا۔ جی، جونا خان کا جواب مختصر تھا۔ کیا مرض پایا؟ نصرت خان نے اسی بے تابی سے اگلا سوال کیا۔ ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا، جونا خان نے پرسوچ نظروں سے نصرت خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے کچھ مقوی ادویات لکھ دی ہیں، آپ شاہی شفا خانے سے منگوا لیجئے گا، چند دنوں میں خود بخود واضح ہو جائے گا۔ اب آپ کب تشریف لائیں گے؟ نصرت خان نے سوال کیا۔ شاید اب اس کی ضرورت نہ پڑے، جونا خان نے زیر لب کہا، اور اگر ضرورت محسوس ہو بلا لیجئے گا، خاکسار حاضر ہو جائے گا۔ شکریہ ملک جونا خان، نصرت خان نے ممنون لہجے میں کہتے ہوئے مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا، جسے جونا خان نے اسی اخلاص و احترام سے تھام لیا۔ نصرت خان اسے داخلی دروازے تک اس کی سواری تک چھوڑنے آیا تھا اور جونا خان الوداعی انداز میں ہاتھ ہلاتا فیروز خان کے ساتھ بگی میں سوار ہو کر روانہ ہو گیا۔ زرنگار کے علاج کے لیے کتنے ہی ماہر اور قابل اطباء آ چکے تھے، مگر کوئی بھی اصل صورتحال کو نہ بھانپ سکا، مگر اس نوجوان طبیب نے چند لمحوں میں اصل وجہ جان لی تھی۔ زرنگار اس کی قابلیت اور لیاقت پر اش اش کر اٹھی تھی۔ شاداب بھی بے حد متاثر ہوئی تھی۔ جب سے وہ گیا تھا، زرنگار کی سیاہ آنکھوں میں اس کا سراپا محو گردش تھا، کانوں میں اس کی شیریں اور نرم آواز گونجتی اور سوچوں میں اس کا کتابی متین چہرہ مسکراتا تھا۔ شاداب، یہ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ وہ حیران ہو کر شاداب سے سوال کرتی۔ وہ اپنے دل کی اس کیفیت کو کوئی نام نہیں دے پا رہی تھی۔ ابھی ایک بیماری کا قضیہ چل رہا تھا کہ تمہیں دوسرا مرض لاحق ہو گیا۔ شاداب نے اس کے الجھن بھرے چہرے کی طرف دیکھ کر شرارت بھرے لہجے میں کہا، تو وہ گھبرا کر پوچھنے لگی، دوسرا مرض؟ بھلا کون سا مرض؟ پتہ نہیں، ابھی ان کیفیات کو یہ نام دینا درست ہے یا نہیں۔ شاداب نے گہری نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے معنی خیز لہجے میں کہا، مگر قرین قیاس یہی ہے کہ جلد ہی اس مرض کا نام عشق ہو جائے گا۔ ہائے اللہ! زرنگار نے دل تھام لیا۔ اسی شام نصرت خان بیٹی کی مزاج پرسی کو آیا تھا۔ اب کیسا محسوس کرتی ہو؟ پہلے سے تو افاقہ ہے، زرنگار کی بجائے خجستہ بھی نے جواب دیا، پر لگتا ہے ایک آدھ بار انہیں اور زحمت دینی پڑے گی۔ ہاں ہاں کیوں نہیں۔ نصرت خان افاقے کا سن کر خاصا خوش ہوا تھا۔ وہ ترنگ میں بولا، بڑا قابل لڑکا ہے، اس کم سنی میں اس نے مختلف مضامین میں عبور حاصل کیا ہے، روشن دماغ ہے، منطق، فلسفہ، ریاضی، علم نجوم، شعر و ادب کے علاوہ خوش نویسی میں بھی اپنا ثانی نہیں رکھتا، اور علم طب میں تو اس کی استعداد تم نے دیکھ ہی لی۔ جی سرکار۔ خجستہ بھی نے حیران ہو کر پلکیں جھپکائیں۔ پنجاب کے گورنر غازی ملک کا بڑا بیٹا ہے، سلطان معظم بھی عزت دیتے ہیں۔
खुदा नसरे बद से बचाए, बड़ा लायक और बेमिसाल बच्चा है। जी सरकार। खुजस्ता भी ने दोबारा तायद भरे अंदाज में सर हिलाया। शादाब भी पलकें वाकिए जोना खान की तारीफें सुन रही थी और ये सोचकर हैरान हो रही थी कि किसी एक शख्स में क्या इतनी ढेर सारी सलाहियतें एक ही वक्त में जमा हो सकती हैं। और जरनिगार सोच रही थी कि मैं जिस अजूबाए रोजगार इंसान का इंतजार कर रही थी, क्या ये वही है? उसने तो कभी सोचा भी ना था कि इतनी जल्दी उसका ख्याली पैकर हकीकत का रूप धार कर उसके सामने आ मौजूद होगा। और उसी शाम नुसरत खान ने खादिम के जरिए उसे बुला भेजा था और अगली सुबह हस्बे साबिक वो फिर आ मौजूद हुआ था। खुजस्ता भी उसे जनान खाने में ले आई थी। दबीज पर्दे के उस पार जरनिगार शादाब के साथ मौजूद थी। आज शादाब ने उसकी लियाकत जांचने के लिए एक अजब शरारत की थी। डोरी का एक सिरा जरनिगार की कलाई में बांधने की बजाय उसकी पालतू बिल्ली की टांग में बांध दिया था। जोना खान डोरी को हाथ में थामकर कई लम्हों तक पलकें झपक झपक कर डोरी की समत देखता रहा था। उसके मतीन चेहरे से हैरानी और बेयकीनी टपक रही थी। फिर कुछ सोचकर उसने दरवाजे के बाहर खड़े सिराज को मुखातिब करके कहा, जरा नवाब साहब को बुला लाओ। हुक्म सुनते ही वो बजावरी के लिए दौड़ पड़ा और अगले ही लम्हे नुसरत खान कमरे में आ दाखिल हुआ। उस सूरत हाल को देखकर झट शादाब ने डोरी बिल्ली के पंजे से निकालकर जरनिगार की कलाई पर बांध दी। नुसरत खान को कमरे में दाखिल होते देखकर जोना खान एहतरामन कुर्सी से उठ खड़ा हुआ था। खुजस्ता ने लपक कर दूसरी कुर्सी करीब खिसका दी थी। तशरीफ रखिए। नुसरत खान ने उसे बैठने का इशारा किया। आपकी इजाजत से मैं मरीजा की नब्ज महसूस करना चाहता हूं। जोना खान ने निगाहें झुकाकर संजीदा लहजे में कहा, डोरी से कुछ इतना ज्यादा वाज़े नहीं हो रहा। आप मुआलिज हैं। नुसरत खान खुश दिली से बोला। मुआलिज और उस्ताद से कैसा पर्दा। फिर वो खुजस्ता से मुखातिब होकर बोला, खुजस्ता भी जरा अपनी नन्ही बेगम से कहो हाथ पर्दे से बाहर निकाल लें। हाय अल्लाह, ये सब क्या है? जरनिगार का दिल बलियों उछल रहा था। मैंने तुमसे कहा था ये शरारत मत करो, कहीं लेने के देने ना पड़ जाए। अब तो जो होना था हो चुका। शादाब डिठाई से मुस्कुराई और सरगोशी में बोली, अब आप जरा पर्दे के पास जाकर अपनी नाजुक कलाई उनके हाथ में दे दीजिए। उफ तोबा। जरनिगार के गुलाबी रुखसार गुलनार हो गए। जरा कलाई बाहर निकालिए तो। खुजस्ता ने उसका हाथ थामकर पर्दे से बाहर करते हुए कहा। मेहंदी के उन नाबी रंग में उसका गुलाबी हाथ सुर्खो सफेद और अरगवानी फूलों वाले मखमली पर्दे से झांकता बेहद हसीन लग रहा था। जोना खान ने लहजा भर को हाथ की तरफ देखा। हिनाई मधुर खुशबू हवा में तहलील होकर उसके मशामे जान में तहलील हो गई। उसने अपनी मजबूत खूबसूरत उंगलियों से उसकी नाजुक कलाई थामकर नब्ज टटोलने की कोशिश की। गुलाबी सेहतमंद चकोर नाखूनों से सजी उसकी लंबी मजबूत उंगलियां उसकी नब्ज की धमक महसूस कर रही थी और उसे अपने दिल की धड़कनों में इजाफा होता महसूस हो रहा था। जोना खान की उंगलियों के पोरों से एक अनोखी तपिश जरनिगार की रगों में घुलती जा रही थी। उसे अपने रगोपे में शोले से लपकते महसूस हो रहे थे। जोना खान शोलों की उस लपक को महसूस करके एहसास के समंदर में गोताजन था। अगले ही लम्हे उसने घबराकर अपना हाथ खींच लिया। सब ठीक तो है? नुसरत खान ने जल्दी से पूछा। जी। जोना खान ने सर झुकाकर संजीदगी से जवाब दिया। बज़ाहिर तो सब अलामात दुरुस्त हैं और अगर कुछ हुआ तो मैं रुक्के के जरिए आपको मुतला कर दूंगा। बेहतर। नुसरत खान उठ खड़ा हुआ। आप नुस्खा तजवीज कीजिए, मैं जरा बाहर के मामलात निपटाता हूं। जोना खान कागज पर अद्वियात लिखने लगा। साहबजादी शादीशुदा हैं? लिखते लिखते उसने धीमी आवाज में खुजस्ता भी से पूछा। वही तो असल कजिया है। खुजस्ता भी रो देने वाले अंदाज में गोया हुई। बड़े सरकार के चचीरे भाई के साहबजादे मुराद खान से रिश्ता तय है। अब उनकी आदात व खसाइल के बारे में आपने भी सुना होगा। तब से ही नन्ही बेगम साहिब फिराश हैं। अब ऐसी बीमारी कमजोरी में शादी का क्या सवाल उठता है? ठीक। जोना खान ने पुरसोच अंदाज में सर हिलाया। अब मैं मर्ज की असल जड़ को पा गया हूं। मैं रुके में तहरीर करके किबला नवाब साहब के पास भिजवा दूंगा। अब इजाजत चाहूंगा। यह कहकर जोना खान उठ खड़ा हुआ। कल तो आपने डोरी से मर्ज भांप लिया था, आज बराह रास्त नब्ज देखने की क्यों हाजत पेश आई? शादाब की शरारत भरी धीमी आवाज उभरी। क्योंकि प्याली भर दूध और छींचड़ों की खुराक तजवीज करना मुझे कुछ नामुनासिब लग रहा था। जोना खान ने संजीदगी से जवाब दिया और बावकार अंदाज में कदम धरता दरवाजे से बाहर निकल गया था। जरनिगार अपनी जगह साकित और जामिद खड़ी पर्दे की झुर्री से उसे जाता हुआ देख रही थी। उसका पूरा वजूद आंखें बन गया था और वो आंखें उस शख्स पर जमी हुई थी जिसने पलटकर देखना भी गवारा नहीं किया था। जरनिगार बानो बेगम, इससे पहले कि जोना खान हकीकत हाल के बयान के साथ चचा जान की खिदमत में रुक्का अरसाल कर दे, तुम खुद उन्हें एक रुक्का भेज दो। शादाब ने जरनिगार के दिलकश चेहरे की तरफ देखते हुए मशवरा दिया। उस शाम वो दोनों हवेली के पाएं बाग में मेहंदी की बाड़ के करीब बेंच पर बैठी थी। जरनिगार कदरे अफसुर्दा और दिल गिरफ्ता दिखाई दे रही थी।
मैं ये सोचकर खौफजदा हो जाती हूँ कि अगर जोना खान ने सारी हकीकत बाबा जान के गोश गुजार कर दी तो वो जाने क्या कर गुजरे, करेंगे क्या। शादाब ने आंखें फैलाकर जरनिगार की तरफ देखा। घड़ी की चौथाई में भाईजान से तुम्हारे अक्द की तारीख तय कर देंगे, और नहीं तो क्या। मुराद खान से तो जरनिगार को पहले ही अक्द कबूल न था, और अब जोना खान को देख लेने और उसके औसाफ जान लेने के बाद तो गोया ये अक्द नामुमकिनात में शामिल हो गया था। शादाब, तुम तो जानती हो इन 2 दिनों में मैं किस कैफियत में मुब्तला हो चुकी हूँ। अब ये दिल सिर्फ उनके लिए ही धड़कता है। अब उस नाम के सिवा कोई नाम मेरे नाम के साथ नहीं जुड़ सकता। अगर वारफ्तगी और दीवानगी की इस मंजिल को पहुंच चुकी हो तो कोई अमली कदम उठाना पड़ेगा। शादाब ने हौसला बढ़ाया। क्या करूं, वो तो हर एहसास और हर जज्बे से अनजान और नावाकिफ हैं। जरनिगार ने खोए खोए लहजे में जवाब दिया। तुम एक रुक्का लिखकर अन्ना बी के जरिए उन तक पहुंचा दो। हाय अल्लाह, खुदा न खास्ता राज फाश हुआ तो मुझ समेत बाबा जान भी किसी को मुंह दिखाने काबिल नहीं रहेंगे। जरनिगार ने दहलकर जवाब दिया। ये राज कौन फाश करेगा? शादाब ने उसकी आंखों में झांकते हुए सवाल किया। मैं, अन्ना बी, या वो खुद यानी जोना खान? जरनिगार खामोशी से उसका चेहरा तकती रही। हम तीनों ही काबिल एतबार हैं। तुमको बेफिक्र होकर दिल का हाल तहरीर करना चाहिए, साथ ही बीमारी का ढोंग और उस ढोंग की वजह भी लिख देना। बहुत गौर खोज के बाद आखिर जरनिगार जोना खान को नामा लिखने पर तैयार हो गई। उस शाम जोना खान अपने कुतब खाने में बैठा था। उसके सामने सर झुकाए फेरोज बैठा हफ्ते भर की इल्मी काविशों का अहवाल बयान कर रहा था। जोना खान की ख्वाहिश थी कि फेरोज आला तरीन तालीम हासिल करे और उसे अपने साथ दिल्ली लाने का बुनियादी मकसद भी यही था। मगर फेरोज खान को तलबे इल्म का कोई खास शौक न था। वो पढ़ने लिखने की निस्बत खेल कूद में ज्यादा दिलचस्पी रखता था। जोना खान को उससे बेपनाह मोहब्बत थी, जिसके बायस वो खुद उस पर सख्ती करता, ना ही किसी उस्ताद को करने देता था। यही वजह थी कि फेरोज की तालीम का सिलसिला निहायत सुस्त रवि से आगे बढ़ रहा था। रिहाइशगाह के बैरूनी दरवाजे पर एक पालकी आकर रुकी। कहारों की पुकार पर एक खादिम दौड़ता हुआ पालकी के पास पहुंचा। मैं नवाब नुसरत खान की खास खादिमा हूँ। खुजस्ता बी ने पालकी का पर्दा सरकाकर बाहर झांकते हुए खादिम से अपना तारुफ करवाया। मैं मलिक जोना खान के लिए रुक्का लाई हूँ, उनकी खिदमत में पेश कर दो। उनसे अर्ज कर देना कि खादमा पालकी में बैठी जवाब की मुंतजिर हैं। जबानी या तहरीरी इसी वक्त जवाब इनायत कर दें। जी बेहतर। खादिम नामा लेकर तेजी से मकान के अंदर चला गया। जोना खान कई लम्हों तक हैरान नजरों से नामे को देखता रहा। फिर उसने कागज खोलकर पढ़ना शुरू किया। जो जो पढ़ता जाता था उसके चेहरे के तासुरात बदलते जाते थे। जरनिगार बानो ने लिखा था, आप एक रोशन दिमाग और दाना इंसान हैं। आप पहले ही दिन जान गए थे कि मुझे कोई मरज नहीं। ये सच है। बीमारी का ये ढोंग मैंने महज इसलिए रचाया था कि मुराद खान जैसे बदअतवार शख्स से शादी से बचा जा सके। क्या इस सिलसिले में आप मुझे कोई मशवरा दे सकते हैं? क्योंकि तमाम तर तगोदो के बावजूद वो तलवार हनूज सर पर लटक रही है। पालकी में बैठी बीबी जवाब की मुंतजिर है। खत पढ़कर जोना खान को सोचों में डूबा देखकर खादिम ने मुअद्दबाना अंदाज में उसे याद दिलाया। तुम उनसे कह दो कल सुबह हम खुद आकर जवाब देंगे। और अगली सुबह पर्दे के दूसरी जानिब खड़े होकर जोना खान ने उसे कहा था, आप एक तालीम याफ्ता और बालिग लड़की हैं। आप किसी नापसंदीदा शख्स से अक्द से इनकार का पूरा हक रखती हैं। मेरे लिए यह मुमकिन ना होगा। जरनिगार की मायूस आवाज उभरी। तो फिर आपके लिए खुशखबरी है कि सुल्तान मुअज्जम जल्द ही ये कानून नाफिज करने वाले हैं, जिसके तहत उमरा नवाबीन आपस में रिश्ते नाते नहीं कर सकेंगे। उस कानून के नाफिज होते ही यह नाता आप टूट जाएगा। ओह अच्छा। जरनिगार हैरान हुई। अब इजाजत चाहूंगा। जोना खान वापसी के लिए उठ खड़ा हुआ। एक गुजारिश और थी। जरनिगार ने हिचकिचाहट भरे लहजे में कहा, फरमाइए। वो अपनी जगह थम गया। अगर कोई लड़की अपनी पसंद के किसी शख्स से अक्द की आरजू रखती हो तब, जरनिगार ने धड़कते लहजे में आखिर दिल की बात कह दी, तब उसे अपने बुजुर्गों के सामने अपनी आरजू का इजहार कर देना चाहिए। जोना खान का जवाब था, क्या इस्लाम में ऐसी कोई गुंजाइश है कि वो लड़की उस शख्स से बराह रास्त सवाल कर सके? बिल्कुल है। जोना खान ने दो टोक जवाब दिया। इस्लाम में ऐसी कई मिसालें मौजूद हैं जब खातून ने खुद शादी का पयाम भिजवाया। क्या मैं ऐसा कर सकती हूँ? जरनिगार ने धीमे लहजे में सवाल किया। हाँ, क्यों नहीं, जोना खान का जवाब था। तो मलिक जोना खान, जरनिगार ने अपनी तमाम हिम्मतें मुज्तमा करके मजबूत लहजे में कहा, मैं जरनिगार बानो बिनते नुसरत खान आपसे अक्द की आरज़ूमंद हूँ। जोना खान ने सोचा भी नहीं था कि जरनिगार की तरफ से यह सवाल आएगा। लहजा भर को वो अपनी जगह मुंजमिद होकर रह गया। क्या आप मुझे ये खुशबख्ती अता कर सकते हैं? उसे साकित और जामिद पाकर जरनिगार ने दोबारा सवाल किया। बीबी, मैंने अब तक इस सिलसिले में नहीं सोचा। कई लम्हों बाद वो गला साफ करके नीची आवाज में गोया हुआ, फिल वक्त हसूले इल्म ही मेरा अव्वलीन शौक है। आने वाले चंद सालों तक मेरा अक्द का कोई इरादा नहीं है। मैं आपका इरादा बनने तक इंतजार कर सकती हूँ।
زرنگار نے صاف آواز میں جواب دیا، اور اگر یہ ارادہ کبھی بن ہی نہ پایا تو میں زندگی کے آخری لمحے تک آپ کی راہ دیکھوں گی۔ جب کبھی آپ کا ارادہ بن جائے تو میرے گھر تشریف لے آئیے گا، آپ کی خاطر یہ دروازہ ہمیشہ کھلا رہے گا اور یہ آنکھیں تا حیات آپ کی منتظر رہیں گی۔ جونا خان نے بے ساختہ پلٹ کر دیکھا۔ سامنے پردوں کے درمیان زرنگار اپنی تمام تر رعنائیوں سمیت آنکھوں میں امید کی شمع جلائے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ جونا خان نے اگلے ہی لمحے نگاہیں جھکا لی تھی اور کوئی جواب دیے بنا تیزی سے واپسی کے لیے پلٹ گیا۔ اس کی زندگی میں عشق و محبت اور شادی جیسی چیزوں کے لیے فرصت تھی نہ گنجائش۔ وہ ایک نرالی سوچ رکھنے والا نوجوان تھا۔ اس کے خواب عام انسانوں سے بالکل الگ تھے۔ وہ اپنے دور کے انسانوں سے 100 سال آگے کی سوچ رکھتا تھا۔